औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू इसहाक ने कहा कि मैंने असवद से सुना, उन्होंने अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से कि मक्का में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम की तिलावत की और सजदाए तिलावत किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जितने आदमी थे, मुसलमान और काफर, उन सब ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदा किया। अलबत्ता एक बूढ़ा शख्स उमैया बिन खलफ अपने हाथ में कंकरी या मट्टी उठाकर अपनी पेशानी तक ले गया और कहा, मेरे लिए यही काफी है। मैंने देखा कि बाद में वो बूढ़ा काफिर ही रहकर मारा गया। सही बुखारी हदीस नंबर 1067। सुफियान सूरी ने साद बिन इब्राहिम बिन अब्दुर्रहमान बिन औफ से बयान किया, उनसे अब्दुर्रहमान बिन एरज ने, उनसे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन फजर की नमाज में अलिफ लाम मीम तंजील अल सजदा और हल अताल अलल इंसान सूराए दहर पढ़ा करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 1068। सुलेमान बिन हरब और नौमान बिन फजल ने बयान किया, इन दोनों ने कहा कि हमसे हमाद बिन जैद ने बयान किया, उनसे अयूब सख्तियानी ने बयान किया, उनसे अकरमा ने बयान किया और उनसे अब्दुर्रहमान बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हों ने फरमाया कि सूरा स्वाद का सजदा कुछ ताकीदी सजदों में से नहीं है और मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करते हुए देखा। सही बुखारी हदीस नंबर 1069। शोबा ने अबू इसहाक से बयान किया, उनसे असवद ने, उनसे हजरत अब्दुर्रहमान बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम की तलावत की और उसमें सजदा किया। उस वक्त कौम का कोई फर्द, मुसलमान और काफर भी ऐसा ना था जिसने सजदा ना किया हो। अलबत्ता एक शख्स ने हाथ में कंकरी या मिट्टी लेकर अपने चेहरे तक उठाई और कहा कि मेरे लिए यही काफी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा कि बाद में मैंने देखा कि वह कुफर की हालत ही में कत्ल हुआ। ये उमैया बिन खलफ था। सही बुखारी हदीस नंबर 1070। अयूब सख्तियानी ने बयान किया, उनसे अकरमा ने, उनसे इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह नजम में सजदा किया तो मुसलमानों, मुशरिकों और जिन्नों इंस सब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सजदा किया। इस हदीस की रिवायत इब्राहिम बिन तेहान ने भी अयूब सख्तियानी से की है। सही बुखारी हदीस नंबर 1071। यजीद बिन हज़ैफा ने खबर दी, उन्हें यजीद बिन अब्दुल्ला बिन कसीत ने और उन्हें अता बिन साद ने कि उन्होंने जैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हों से सवाल किया। आपने यकीन के साथ इस अमर का इजहार किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सूरह नजम की तिलावत आपने की थी और आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें सजदा नहीं किया था। सही बुखारी हदीस नंबर 1072। यजीद बिन अब्दुल्ला बिन कसीत ने बयान किया, उनसे अता बिन यसार ने, उनसे जैद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सूरह नजम की तिलावत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें सजदा नहीं किया। सही बुखारी हदीस नंबर 1073। हशाम बिन अबी अब्दुल्ला दस्तोई ने बयान किया, उनसे यहया बिन अबी कसीर ने, उनसे अबू सलमा ने कहा कि मैंने अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो को सूरह इज़्ज़त समा अनशक्कत पढ़ते देखा, आपने इसमें सजदा किया। मैंने कहा कि ए अबू हुरैरा, क्या मैंने आपको सजदा करते हुए नहीं देखा है? आपने कहा कि अगर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा करते ना देखता तो मैं भी ना करता। सही बुखारी हदीस नंबर 1074। नाफे ने बयान किया, उनसे इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हों ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी मौजूदगी में आयत सजदा पढ़ते और सजदा करते तो हम भी
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجوم کی وجہ سے اس طرح سجدہ کرتے کہ پیشانی رکھنے کی جگہ بھی نہ ملتی جس پر سجدہ کرتے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1075۔ عبید اللہ عمری نے خبر دی انہیں نافع نے، اور نافع کو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیت سجدہ کی تلاوت اگر ہماری موجودگی میں کرتے تو آپ کے ساتھ ہم بھی سجدہ کرتے تھے۔ اس وقت اتنا ازدحام ہو جاتا کہ سجدہ کے لیے پیشانی رکھنے کی بھی جگہ نہ ملتی جس پر سجدہ کرنے والا سجدہ کر سکے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1076۔ ابو بکر ابی ملیکہ نے خبر دی انہیں عثمان بن عبد الرحمن تیمی نے، اور انہیں ربیہ بن عبداللہ بن عدی نے تیمی نے کہا کہ ابو بکر بن ابی ملیکہ نے بیان کیا کہ ربیہ بہت اچھے لوگوں میں سے تھے۔ ربیہ نے وہ حال بیان کیا جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں انہوں نے دیکھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمعہ کے دن ممبر پر سورہ النحل پڑھی۔ جب سجدہ کی آیت تک پہنچے تو ممبر پر سے اترے اور سجدہ کیا تو لوگوں نے بھی ان کے ساتھ سجدہ کیا۔ دوسرے جمعے کو پھر یہی سورت پڑھی۔ جب سجدہ کی آیت پر پہنچے تو کہنے لگے، لوگوں ہم سجدہ کی آیت پڑھتے چلے جاتے ہیں، پھر جو کوئی سجدہ کرے اس نے اچھا کیا، اور جو کوئی نہ کرے تو اس پر کچھ گناہ نہیں۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سجدہ نہیں کیا، اور نافع نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا کہ اللہ تعالیٰ نے سجدہ تلاوت فرض نہیں کیا، ہماری خوشی پر رکھا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1077۔ بکر بن عبداللہ مزانی نے بیان کیا ان سے ابو رافع نے کہا کہ میں نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نماز عشاء پڑھی۔ آپ نے اذا السماء انشقت کی تلاوت کی اور سجدہ کیا۔ میں نے عرض کیا کہ آپ نے یہ کیا کیا؟ انہوں نے اس کا جواب دیا کہ میں نے اس میں ابو القاسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں سجدہ کیا تھا، اور ہمیشہ سجدہ کرتا رہوں گا یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملوں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1078۔ یحییٰ بن سعید قطان نے بیان کیا ان سے عبید اللہ نے، ان سے نافع نے، اور ان سے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی ایسی سورت کی تلاوت کرتے جس میں سجدہ ہوتا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدہ کرتے، اور ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سجدہ کرتے، یہاں تک کہ ہم میں کسی کو اپنی پیشانی رکھنے کی جگہ نہ ملتی۔ معلوم ہوا کہ ایسی حالت میں سجدہ نہ کیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، واللہ علم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1089۔